दो जुड़वा गांव की कहानी। दो गांव थे जो बिल्कुल ही पास पास आबाद थे। उन गांव में बहुत अच्छा निज़ाम चल रहा था। उन दोनों गांव वालों के मज़हब बिल्कुल मुख्तलिफ थे, जिसकी बदौलत हर वक्त उनकी आपस में बहस होती, मज़हब को लेकर लड़ाई झगड़ा करते। वो गांव वाले एक दूसरे से बहुत नफरत करते थे, मगर दोनों गांव अपना निज़ाम बेहतर से भी बेहतर करने की कोशिश में थे, क्योंकि वो दूसरे गांव वालों को जलाना चाहते थे, यानी उनसे बेहतर खुद को बनाना चाहते थे। कुछ अरसा उनका ऐसा हिसाब किताब चलता रहा। उन दोनों गांव में एक बात बिल्कुल एक जैसी थी। उन दोनों गांव में पानी की कमी बिल्कुल भी ना थी। बाकी गांव वालों में इस तरह का निज़ाम था कि उनके कुएं बने होते, वो उन्हीं में से बाल्टियां भरते, अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात को पूरा करते। मगर इन दोनों गांव के लोग और गांव का निज़ाम बिल्कुल ही मुख्तलिफ था। इन दोनों गांव में एक चश्मा बहता था। दोनों गांव में मुख्तलिफ चश्मा बहता था, और वो लोग उन्हीं चश्मों से पानी भरते और उन्हीं चश्मों में नहाते धोते, अपने कपड़े धोते, अपना ज़रूरियात का सारा काम वहीं पर करते बिना किसी मुश्किल के। बाकी गांव के लोग पानी बड़ा सोच समझ कर इस्तेमाल करते, मगर इन दोनों गांव में चश्मा होने की वजह से पानी की बहुत ज़्यादा सहूलत मौजूद थी। इस वजह से वो दो गांव के लोग बिल्कुल ही ज़रूरत से ज़ायद पानी इस्तेमाल करते। उन दोनों गांव के लोग एक दूसरे से इतनी नफरत करते थे कि अगर कोई जोड़ा शादी करना चाहता, यानी उस गांव का लड़का और इस गांव की लड़की, तो वो गांव के बड़े सरदार उन दोनों को जिंदा जला देते, सिवाय इसके कि दोनों का मज़हब मुख्तलिफ होता था। इसी डर के मारे गांव के लोग एक दूसरे से मिलना तो बहुत दूर की बात है, कोई गांव की तरफ नजरें उठा कर भी नहीं देखता था। कुछ अरसा ऐसा सिलसिला चलता रहा, फिर हवाओं का रुख बदला। किस्मत ने ऐसा मोड़ लिया कि दोनों गांव में पानी का चश्मा खत्म हो गया। बिल्कुल ही पानी की दोनों गांव में किल्लत हो गई। वो पानी को इतना तरस गए कि खाना बनाना, नहाना धोना, कपड़े धोना बहुत दूर की बात थी। उन्हें पीने का पानी भी मुयस्सर नहीं था। तब दोनों गांव के लोग इस मुश्किल और परेशानी को सुलझाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे। उन्होंने गांव में जगह जगह पे कुएं खुदवाए, कुएं बनवाए कि बारिश होगी, बारिश का पानी इन कुओं में जमा हो जाएगा, तब हमारी कुछ जिंदगी सुलझ जाएगी। मगर काफी अरसा गुजर चुका था, मगर दोनों गांव में किसी भी गांव में बारिश ना हो रही थी। सब लोग बहुत परेशान थे, क्योंकि वो प्यास की वजह से धीरे धीरे
مر رہے تھے اور اسی بات کا ڈر انہیں کھائے جا رہا تھا کہ بنا پانی کے 1 دن جیے 2 دن جئیں گے 3 دن جئیں گے آخر موت ہے۔ تب قسمت کا کچھ یوں فیصلہ ہوا کہ دونوں گاؤں کے بالکل درمیان والی زمین، نہ وہ زمین اس گاؤں کی تھی نہ وہ زمین اس گاؤں کی تھی، بالکل درمیان والی جگہ جس کا کوئی بھی مالک نہ تھا، اسی جگہ پہ چشمہ پھوٹا ایک بوڑھے کی لاٹھی مارنے سے۔ سب لوگ پانی بھرنے اسی چشمے کی طرف آ گئے، مگر وہ بوڑھا ہاتھ میں لاٹھی اٹھائے کسی کو بھی پانی بھرنے نہیں دے رہا تھا۔ اس وجہ سے دونوں گاؤں کے لوگ ایک ہو گئے اور اس بوڑھے کے مخالف بن گئے اور اس چشمے کو پانے کی ہر ممکن کوشش کرنے لگ گئے، مگر وہ بوڑھا اس بات پہ اٹل تھا کہ چاہے میری جان چلی جائے مگر میں تمہیں اس چشمے کا پانی نہیں لینے دوں گا۔ دونوں گاؤں کے لوگ اس بوڑھے کے مخالف ہو گئے، اس بوڑھے پہ حملہ کرنے کو آئے، مگر اس سے پہلے اس بوڑھے کو آخری بار سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے۔ تب اس بوڑھے نے کہا کہ دیکھو اب تم کس طرح سے دونوں گاؤں کے لوگ ایک جٹ ہو گئے ہو۔ دونوں گاؤں کے لوگوں نے ایک دوسرے کا مذہب تک بھلا دیا۔ تب اس بوڑھے نے کہا کہ اصل حقیقت تو یہ ہے کہ ہم لوگوں کی مدد کریں۔ سب سے بڑا مذہب انسانیت کا ہوتا ہے، جس میں غریب لوگوں کی، لاچار لوگوں کی مدد کرنی ہوتی ہے، مگر تم دونوں گاؤں کے لوگ اس بات کو نہیں مانتے تھے اپنی جہالت میں۔ اب دیکھو کس طرح تم دونوں بنا سمجھائے خود بخود ایک جٹ ہو گئے ہو، کیونکہ تم دونوں کو اب پانی کی کمی ہو چکی تھی۔ تم دونوں گاؤں والے بے بس لاچار ہو چکے تھے۔ تب تمہیں اپنا مذہب نہیں دکھائی دیا؟ تب گاؤں کے تمام لوگ سر جھکائے کھڑے ہوئے تھے اور اس بوڑھے سے معافی مانگنے لگ گئے کہ آپ ہم دونوں گاؤں کے لوگوں کو بہت سمجھاتے تھے، مگر ہماری جہالت، ہماری کم عقلی کی وجہ سے ہمیں آپ کی بات سمجھ نہ آتی تھی۔ تب اس بوڑھے نے ان دونوں گاؤں کے لوگوں کو اس چشمے سے پانی بھرنے دیا اور یوں وہ دونوں گاؤں کے لوگ خوشی خوشی مل جل کے رہنے لگ گئے۔